दूसरा बच्चा हाफिज खिजर हयात बिन बशीर अहमद। यस्तफ्तूनक कुलिल्लाहु युफ्तीकुम फिल कलाला। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। यस्तफ्तूनक कुलिल्लाहु युफ्तीकुम फिल कलाला इन इम्रुउन हलक लैसा लहू वलदुन वलहू उख्तुन फलहा निस्फु मा तरक वहुवा यरिथुहा इन लम यकुन लहा वलद फ़इन कानत इस्नतैनि फलहुमा अस्सुलुसानि मिम्मा तरक वइन कानू इख्वतन रिजालन वनिसाअन फलिज़्ज़करि मिस्लु हज़्ज़िल उन्सयैन युबय्यिनुल्लाहु लकुम अन तदिल्लू वल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। काफ हा या ऐन साद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। काफ हा या ऐन साद। इसको हा या न पढ़ें, हा या काफ हा या काफ हा या ऐन साद। ज़िक्र रहमति रब्बिका अब्दहु ज़करिया इज़ नादा रब्बहु निदाअन खफ़िय्या क़ाल रब्बि इन्नी वहनल अज़्मु मिन्नी वश्तअलर रअसु शैबन वलम अकुन बिदुआइका रब्बि शक़िय्या। वहनल अज़्म गलत है, हा पर ज़बर पढ़े, वहनल गलत। قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. جزاك الله. ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين من فرعون إنه كان عاليا من المسرفين ولقد اخترناهم على علم على العالمين وآتيناهم من الآيات ما فيه بلاء مبين إن هؤلاء ليقولون إن هي إلا موتتنا الأولى وما نحن بمنشرين فأتوا بآبائنا إن كنتم صادقين أهم خير أم قوم تبع والذين من قبلهم أهلكناهم إنهم كانوا مجرمين. جزاك الله.